अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, आप जानते हैं कि दुनिया भर में जहां बेअमनी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, सुपर पावर्स आपस में लड़ती दिखाई देती हैं, वहीं मशरिक़ वुस्ता में बरसों पुरानी कशीदगियाँ दूर करके क़याम अमन के लिए कोशिशें की जा रही हैं। खलीजी ममालिक के दो सबसे बड़े हरीफ समझे जाने वाले ममालिक सऊदी अरब और ईरान में ताल्लुकात को नए सिरे से शुरू करके पुराने मुआहदों को बहाल किया जा रहा है। ये भी हम देख रहे हैं कि नई मुआहदे होने की उम्मीद भी पैदा हो रही है। दोनों ममालिक के वज़राए ख़ारिजा की टेलीफोन पर गुफ्तगू भी हुई है और इस गुफ्तगू के दौरान तय ये पाया है कि 2 माह के अंदर दोनों ममालिक अपने अपने सफारत खाने खोल देंगे। और साथ ही कहा यह जा रहा है कि एक अहम मुलाकात भी दोनों ममालिक के वज़राए ख़ारिजा की रमज़ान ही के दौरान हो सकती है। अच्छा नाज़रीन, ये जो सऊदी अरब और ईरान के दरमियान खलीज है, इसको दूर करने के लिए ये बताना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि चीन ने सालिसी का किरदार अदा किया है। और रिपोर्ट्स ये भी कहती हैं कि दोनों ममालिक के दरमियान मुज़ाकरात की मेज़बानी भी चीन ही कर रहा होगा। शाम की खाना जंगी की अगर हम बात करें तो उसमें सऊदी अरब और ईरान मुख्तलिफ ग्रुप्स के हामी थे, और अब दोनों ममालिक के ताल्लुकात बेहतर होने से शाम की जो सूरत हाल है उसमें भी बेहतरी आने के बहुत ज़्यादा इम्कानात जो हैं वो वाज़ेह हो चुके हैं। सऊदी अरब ने एक दिहाई बाद ऐलान किया है कि शाम में अपना सिफारत खाना खोलने के लिए बातचीत कर रहा है। शाम के अरब लीग में वापसी के इम्कानात पर भी मुस्बत रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। रवा माह शामी सदर ने 12 साल बाद पहली बार मुत्तहिदा अरब अमारात का भी दौरा किया है। शाम के दीगर खलीजी ममालिक के साथ भी ताल्लुकात में इस्तेहकाम देखा जा रहा है। दूसरी जानिब ईरान और सऊदी अरब मुआहदे के नतीजे में यकीनी तौर पर यमन के मसले का भी पुरअमन हल निकलने की उम्मीद की जा रही है। हौसी बागियों की जानिब से भी इस मुआहदे का खैर मकदम किया गया है। नाज़रीन, सऊदी अरब के ईरान के साथ बेहतर होते ताल्लुकात से इजराइल सबसे ज़्यादा नाखुश है, जबकि अमरीका भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहा है। इजराइल को मशरिक़ वस्ता में बेहतर होती सूरत हाल से मसला क्या है और अमरीका के इस सारी सूरत हाल पर तहफ़्फ़ुज़ात क्या हैं, ये हम आपको एक रिपोर्ट पे दिखाएंगे। लेकिन ये तहफ़्फ़ुज़ात क्यों हैं ये हम जानने की कोशिश करेंगे। जी, हमारे साथ हमारे गेस्ट मौजूद होंगे। ख़ास हमारी रिक्वेस्ट पर आज हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं सीनियर तज्ज़ियाकार हैं रशीद साफ़ी साहब, उनसे बात करेंगे। लेकिन पहले आपको रिपोर्ट दिखा रहे हैं इस सारे सिनेरियो पर, सारी सिचुएशन पर। मशरिक़ वुस्ता में क़याम अमन के लिए कोशिशें जारी हैं। ख़ित्ते में ईरान और सऊदी अरब को माजी में 2 बड़े हरीफ के तौर पर देखा जाता रहा है, लेकिन रवां साल 10 मार्च को सिफारती ताल्लुकात की बहाली के लिए चीन की सालिसी में होने वाले मुआहदे ने दुनिया के कई मुल्कों को हैरान कर दिया। दोनों मुल्कों ने सिफारती ताल्लुकात की बहाली, अपने सिफारत खाने, मिशन दोबारा खोलने, रियासतों की खुद मुख्तारी के एहतराम और अंदरूनी मामलात में अदम मुदाखलत पर इत्तेफाक किया। रियाद और तेहरान अप्रैल सन 2001 में होने वाले सिक्योरिटी ताउन के मुआहदे और मई सन 1998 में होने वाले तिजारत, मईशत और सरमायाकारी के मुआहदे को भी फ़ाल करने पर मुत्तफ़िक़ हैं, जिसका मकसद इक़्तिसादी, तिजारती, सरमायाकारी, तकनीकी, साइंसी, सक़ाफ़ती, खेलों और नौजवानों के मैदान में ताल्लुकात को फ़रोग़ देना है। मशरिक़ वुस्ता में बालादस्ती के लिए मुकाबला करने वाले ये दोनों ममालिक एक दूसरे को अपने लिए ख़तरा समझते रहे हैं। इस मुकाबले में दोनों ममालिक लेबनान, शाम, इराक़ और यमन समेत मशरिक़ वुस्ता के कई ममालिक में जारी तनाज़ात में हरीफ धड़ों की हिमायत करते आए हैं। सिर्फ यही नहीं, शाम में कई सालों से जारी खाना जंगी के खात्मे के लिए भी कोशिशें की जा रही हैं। रवां माही शाम के सदर बशारुल असद ने गुज़िश्ता रोज़ तवील अरसे के बाद मुत्तहिदा अरब अमारात का दौरा किया था। सन 2011 में शुरू होने वाली खाना जंगी के बाद शामी सदर का पहली मरतबा किसी खलीजी मुल्क का दौरा था। शामी और अमाराती सुदूर के दरमियान होने वाली मुलाकात में ख़ित्ते में इस्तेहकाम और तरक्की को फ़रोग़ देने वाले उमूर पर ताउन और हम आहंगी को मजबूत बनाने पर तबादला ख्याल किया गया। सन 2011 में ही अरब लीग में शाम की रुकनीत बशारुल असद की हुकूमत की जानिब से जमहूरियत के हक़ में होने वाले मुजाहरों के खिलाफ क्रैकडाउन के बाद मुअत्तल कर दी गई थी। आलमी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुतादिद अरब ममालिक दमिश्क हुकूमत के साथ अपने सिफारती व बाहमी ताल्लुकात में बेहतरी ला रहे हैं। इसका एक मकसद ये भी है कि शाम को एक मरतबा फिर अरब ममालिक में बाअसर हुकूमतों की सफ़ में लाया जाए। इसी कोशिश में मुत्तहिदा अरब अमारात सन 2021 में शाम को अरब लीग में भी वापस लाने का
अहम हामी बन गया था। उधर सऊदी अरब और ईरान में ताल्लुकात की बहाली के असरात यमन में जारी जंग के तनाव को भी कुछ हद तक कम करते दिखाई देते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की सालिसी में कैदियों के तबादले के बाद अगले 3 हफ्तों के अंदर सैकड़ों खानदान दोबारा एक दूसरे से मिल सकेंगे। यमन की तबाहकुन लड़ाई सन 2014 में उस वक्त शुरू हुई जब हौसियों ने दारुल हुकूमत सिनआ और शुमाली यमन के बेशतर हिस्से पर कब्जा कर लिया और हुकूमत को जिला वतनी पर मजबूर कर दिया। इस तनाज़े में लगभग 3,77,000 अफराद हलाक हो चुके हैं, लाखों बेघर हुए हैं और यमन शदीद गुर्बत और भूख की जानिब धकेल दिया गया है। गुज़िश्ता साल 2 अप्रैल को माह रमज़ान शुरू होने के बाद यमन की हुकूमत और हौसी बागियों के दरमियान अक़वाम मुत्तहिदा की काविशों से 2 माह तवील और काबिल तशदीद जंग बंदी नाफिजुल अमल हुई थी। अगरचे जंग बंदी का मुआहदा सिर्फ चंद माह बाद 2 अक्टूबर को ख़त्म हो गया था, लेकिन उसके बावजूद जंग बंदी के दीगर नकात पर अमल दरामद जारी है। बिल्कुल जी, ये सारा मामला जो हो रहा है, ये जो एक बड़ी पेशरफ्त हो रही है, इस पर ये खुसूसी पैकेज आप देख रहे थे, रिपोर्ट आप देख रहे थे। इसी मामले पे बात करने के लिए आप देख सकते हैं स्टूडियो में मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं रशीद साफ़ी साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, हमारे लिए वक्त निकाल रहे हैं। बहुत शुक्रिया रशीद साहब आपका। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? थैंक यू। अच्छा रशीद साहब, पहले तो ज़रा ये फरमा दीजिएगा, ये जो एक बड़ी पेशरफ्त होने जा रही है, इससे क्या कुछ उम्मीदें रखी जा सकती हैं? ख़ास तौर पर ये ईरान और सऊदी अरब के जो वज़ीर ख़ारिजा हैं, कहा जा रहा है कि रमज़ान मुबारक में मीटिंग भी एक कर रहे होंगे, मुलाकात भी कर रहे होंगे। क्या कुछ मज़ीद चीज़ें सामने आ सकती हैं बेहतरी की हवाले से? देखिए, आलमी मंजरनामे पे ये बहुत बड़ी पेशरफ्त है, और जो नए इवेंट की आप जो फोरकास्ट दे रही है कि आने वाले दिनों में शायद रमज़ान के महीने में फ़ॉरेन ऑफिस के लेवल पे मुज़ाकरात का आगाज़ बाकायदा हो जाए सऊदी अरब और ईरान के दरमियान, अगर ऐसा हो जाए तो वाकई एक बहुत बड़ी पेशरफ्त होगी इस पूरे मामले में। पहले हमने ये समझना है कि ये अचानक क्यों कर मुमकिन हुआ कि बरसों की दुश्मनी जो थी वो दोस्ती में कैसी बदली। चीन इससे पहले भी कोशिशें करता रहा। चीन के अलावा आप जानती है कि पाकिस्तान जैसे जो मुश्तरका दोस्त है, उन्होंने भी काफ़ी कोशिशें की थी। यूएई की मिसाल हमारे सामने है, लेकिन कभी भी पेशरफ्त इतनी बड़ी नहीं हुई थी जो गुज़िश्ता फ्राइडे को जो एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई। तो ओवरऑल अगर हम इसको उम्मत मुस्लिमा की तनाजुर में हम बात करें तो ये तो हमारे लिए बाइस खुशी भी है, बाइस इत्मीनान है, लेकिन हमने ये देखना है कि ये आलमी मंजरनामे के उस पस मंज़र में ये किस तरह हुआ। तो पहले हमने ईरान का जायज़ा लेना है। ईरान का देखिए मसला ये हो गया था कि वो आइसोलेशन में चला गया था। उनके पास गरचे पेट्रोलियम मसनूआत की बहुत बड़ा एक ताकत भी है, एक बड़ा ज़ख़ीरा भी है, और काफ़ी मुद्दत से वो अमेरिका जैसी सुपर पावर और इसराइल जैसे जो एक मुतशद्दिद रियासत है उनका भी मुकाबला करता रहा और सर्वाइवल की जंग वो लड़ता रहा। लेकिन अब दुनिया बदल रही है, और ये बदलती हुई दुनिया में ईरान ने पहली मर्तबा ये सोचा कि अब उनको आइसोलेशन को तोड़ना चाहिए और इससे निकलना चाहिए, क्योंकि ईरान के अंदर जो बेचैनी। ये पहली बार क्यों सोचा? इतने अरसे से क्यों नहीं सोचा? जब ये सारी चीज़ें हो रही थी, जब उसको थ्रेट किया जा रहा था और बहुत सारी जगहों पर उस पर पाबंदियाँ आयद की जा रही थी, बहुत पाबंदियों की वजह से बहुत ज़्यादा मुश्किलात में भी वो घिरा रहा, ये पहली बार ये क्यों सोचा गया? बहुत अहम सवाल है आसमा आपका, और ये नाजरीन को भी समझने के लिए बहुत ज़रूरी है। अपराइजिंग हुई इस मौजूदा रिजीम के ख़िलाफ़ ईरान में, अपने अवाम की तरफ से रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ा। गरचे उनके ख़िलाफ़ ताकत इस्तेमाल की गई, और इसमें सबसे ज़्यादा जो कंट्रीब्यूशन रही, अगर इसको मैं एक इनकलाब का नाम दूँ, एक खामोश इनकलाब का ईरान के अंदर, उसमें ख़वातीन और नौजवानों का बहुत किरदार रहा। उन्होंने गोलियाँ खाई, उन्होंने जो है सख्तियाँ झेली, लेकिन ईरानी हुकूमत को ये रियलाइज़ करवाया
کہ اب جو انسانی آزادیوں کے لیے ضروری ہے کہ ایران اپنی آئسولیشن اور اپنے خول سے باہر نکلے، اور انہوں نے پھر یہی مناسب جانا کہ بجائے یہ کہ امریکہ کے سامنے سر جھکایا جائے، اپنے ہی لوگوں کے ساتھ بات کریں، تو یہ ایک اچھی بات تھی۔ اور چین نے پھر چین کا جو اپنا وہ کردار ہے اس کو آخر میں ڈسکس کروں گا۔ پھر سعودی عرب کی بھی اپنی مجبوریات تھی۔ سعودی عرب جو اس وقت چاہ رہا ہے کہ ری ڈیفائننگ آف مڈل ایسٹ کا ایک فلسفہ ہے، محمد بن سلمان کی قیادت میں سعودی عرب جو ہے اپنی سعودی عرب کے اندر بھی ریفارمز کا ایک ایجنڈے کے تحت وہ کام کر رہے 2030 کا جو ان کا ایجنڈا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پورے مڈل ایسٹ میں بھی تبدیلی کی ایک لہر چل پڑی ہے۔ آپ نے جو رپورٹ دکھائی وہ بھی انتہائی اہم ہے، شام اور یمن کا بھی ہم تذکرہ کریں گے، وہ بھی ایک فیکٹر ہے۔ تو سعودی عرب بھی چاہ رہا تھا کہ اگر مڈل ایسٹ میں انہوں نے کوئی تبدیلی لانی ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ایران جیسی بڑی قوت کے ساتھ ان کی مخاصمت یا ختم ہو یا کم سے کم ہو۔ تو پھر سعودی عرب کی یہ ایک مجبوری تھی کہ ان کو بھی ہاتھ بڑھانا پڑا، اور آخر میں یہ سوال بچتا ہے کہ چین کو کیا پڑی تھی کہ دو مسلمان ممالک کے بیچ میں وہ میڈیشن کرے اور دو مسلمان ممالکوں کو قریب لائے۔ چین کے پھر اپنے مسائل آپ جانتی ہیں کہ اس وقت دنیا میں انرجی کرائسس ہے، لیکن ایک غیر مسلم ملک وہ کام کر رہا ہو جو بہت سارے مسلم ممالک مل کر نہیں کر سکے، بہت سارے ممالک تو کرنا چاہ بھی نہیں رہے تھے، اگر مسلم ممالک کی ہم بات کریں، افسوس سے کہنا پڑتا ہے۔ جی، یہ ایک افسوسناک پہلو ہے، لیکن چین نے جو یہ اقدام اٹھایا ہے تو وہ کسی امت مسلمہ کے اتحاد کے لیے نہیں کیا۔ چین پیورلی ایک جو ہے عالمی مارکیٹ کے ساتھ چلنے والا ملک ہے، اور عالمی ضرورت اور عالمی سفارتکاری کے جو تقاضے ہوتے ہیں اسی کو وہ فالو کرتا ہے۔ چین کو ضرورت تھی ایران کی بھی اور سعودی عرب، اور اس کے ساتھ ساتھ روس کے ساتھ بھی۔ آپ نے ابھی آپ کا میں شو دیکھ رہا تھا، آپ نے اس پہ بھی شوز کیے ہیں کہ روس اور چین کے درمیان جو تعلقات کی ایک نئی تعلقات کی صورت نکل آئی، تو ایک پورا نیا جو بلاک بننے کی ایک جو باتیں ہو رہی ہے، جو نیو ورلڈ آرڈر کی ایک سچویشن اور ایک ماحول جو پیدا کیا جا رہا ہے، تو چین کے لیے بھی ضروری تھا کہ وہ مڈل ایسٹ میں بھی اپنا لوہا منوائے، اور اس کے لیے ضروری تھا کہ سعودی عرب جیسے اہم ملک اور ایران جیسے اہم ملک میں وہ صلح کروائے۔ ایک تو ان کو جو پیٹرولیم اور توانائی کے شعبے میں ان دونوں ممالک کی جو سپورٹ درکار تھی وہ بھی اس میں بھی آسانی ہو جائے گی، اور دوسرا یہ ہے کہ ایک علامتی طور پر امریکہ کو بتانا تھا کہ آپ سے جو کچھ نہیں ہو رہا، دیرینہ دوست سعودی عرب، امریکہ اور سعودی عرب کے تعلقات بہت دیرینہ ہیں، اور دوسری جانب ان کا ایک دیرینہ دشمن یعنی ایران۔ آپ ان دو ممالک کو مذاکرات کے میز پہ لانے کا مقصد ایک اور چیز بھی تو ہوئی ہے نا پچھلے دنوں، جب اوپیک پلس کے ایک بڑے اجلاس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ سعودی عرب کی جانب سے ایک بڑا فیصلہ کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد ہمیں ایک بڑا اختلاف دکھائی دیتا ہے دونوں ممالک کے اندر۔ میں بات کر رہی ہوں اس وقت سعودیہ کی اور امریکہ کی۔ آپ کو لگتا ہے کہ اس اختلاف سے بھی اس پیش رفت کا کچھ نہ کچھ لینا دینا ہے؟ سعودیہ کی جانب سے سوچا گیا بہت پہلے سے کہ ٹھیک ہے اب ہمیں امریکہ کے ساتھ ہی نہیں، ہمیں اپنے ارد گرد جو ممالک ہیں ان کے ساتھ بنا کے رکھنے میں زیادہ فائدہ ہے؟ ڈونلڈ ٹرمپ کے زمانے میں پہلی دفعہ سعودی قیادت نے ریئلائز کیا کہ جو امریکہ کے ساتھ ان کی قربت کا ان کو فائدہ نہیں بلکہ نقصان ہو رہا ہے۔ آپ جانتی ہے کہ امریکی پابندیوں اور امریکہ کے ساتھ جو معاہدوں کی بندشوں کی وجہ سے جو ڈالر کا بزنس میں، یعنی ایون جو سعودی عرب کا اپنے تیل کا جو خرید و فروخت کا جو سلسلہ ہے وہ بھی اپنی کرنسی میں سعودی عرب کرنے کا مجاز نہیں ہے، وہ بھی ڈالر میں انہیں کرنا پڑ رہا تھا۔ پھر ڈونلڈ ٹرمپ کا سخت رویہ، انسانی حقوق کا بہانہ بنا کے جس طریقے سے سعودی عرب کو پوری دنیا میں زیر دباؤ لایا گیا، اگرچہ سعودی عرب کے جو اسٹیبلشمنٹ ہے اسپیشلی جو ترکی میں ایک صحافی کی بے دردی سے جو قتل
تھا قتل کے وہ ناقابل معافی ایک جرم تھا، لیکن اس کو بہانہ بنا کے پھر سعودی عرب کو دباؤ میں لانا، اور پھر جب موجودہ جو بائیڈن انتظامیہ آئے تو سعودی عرب نے کچھ مدت انتظار کیا کہ شاید امریکہ کا رویہ ان کے ساتھ بہتر ہو جائے، لیکن پھر وہ نہیں ہو سکا، اور بالآخر پھر سعودی عرب کو چین کی جانب بڑھنا پڑا، اور چین نے بھی حق دوستی ادا کرتے ہوئے پہلی فرصت میں جو سب سے بڑا مسئلہ سعودی معیشت کے لیے یا سعودی سیکیورٹی کے لیے جو تھا وہ ایران کے ساتھ ان کو مذاکرات کے میز ٹھیک ہے. پہ اچھا، حق کے دوستی تو ادا کیا گیا چائنا کی جانب سے، کچھ یہ جو حق دشمنی ادا کرنے کی بات کی جا رہی ہے اس پہ بھی بات کر لیتے ہیں. اسرائیل اور امریکہ کا کیا ایشو ہے؟ کہیں نہ کہیں ہم سمجھ پا رہے ہیں، اسرائیل کو کیا مسئلہ ہے؟ دیکھیے، اسرائیل دنیا کی وہ ریاست ہے جس کی بنیاد ہی وہ وار منی پہ ہے. اگر خطے میں جنگ ہوگی تو اسرائیل کی اہمیت رہے گی اور اسرائیل کو پیسہ ملتا رہے گا. اگر مشرق وسطی میں جو بڑا مسئلہ ایران اور سعودی عرب کے بیچ میں حل ہو جائے تو آٹومیٹکلی اس سے جڑے ہوئے جو مسائل ہے، یمن کا مسئلہ ہوا، پھر شام کا مسئلہ ہوا، فلسطین کا مسئلہ ہوا، آٹومیٹکلی یہ مسئلے حل ہو جائیں گے. اور اسرائیل کا جو ان کا مقصد ہی یہی ہے کہ اس خطے میں جنگ کی کیفیت رہے گی تو امریکہ کی مہربانیاں بھی ان پہ برقرار رہے گی، اور جو ان کے اسلحہ کی ایک بہت بڑی ایک انڈسٹری کی صورت اسرائیل کے پاس اب ایک جو ان کی موجودگی ہے وہ ان کا وہ کاروبار بھی چلتا رہے گا. تو اسرائیل تو کبھی بھی یہ نہیں چاہے گا، لیکن اگر مسلمان ممالک اپنی مسائل کا خود ادراک کرے تو پھر چاہے اسرائیل چاہے یا نہ چاہے تو مسئلے حل ہو سکتے ہیں. ایسی اگر اتنی پیش رفت ہے کہ پچھلے فرائیڈے کو صرف آمادگی ظاہر ہوئی، اور ابھی آپ بتا رہی ہیں کہ رمضان کے مہینے میں فورن منسٹرز کے لیول پہ میٹنگز کے لیے میٹنگ بھی ہو رہی ہوگی. ایک اور چیز، اتنی مثبت پیش رفت ہو رہی ہے تو شام کی عرب لیگ میں واپسی ہو سکتی ہے، یہ بھی تو ایک بہت بڑی مثبت پیش رفت ہوگی. جی بالکل ہو سکتی ہے. دیکھیں، اگر بشار الاسد مدت بعد، دہائی سے بھی زیادہ مدت بعد اگر وہ مشرق وسطی کے دورے پہ آ سکتے ہیں اور وہاں کے جو اہم ممالک کے اہم رہنما ہے وہ ان کو اگر ویلکم کر سکتے ہیں تو میرے خیال میں یہ کوئی انہونی نہیں ہوگی. دنیا کے بیچ میں ایسے ممالک ہم نے دیکھے ہیں کہ ان کے درمیان دہائیوں تک جنگیں ہوتی رہی، لیکن پھر وہ ممالک آج دوست ہے. آپ مغربی ممالک کی مثالیں لے لیں، یہی فرانس، یہی جرمنی، یہی امریکہ، یہی پولینڈ، یہی رشیا ایک دوسرے کے خلاف برسوں تک لڑتے رہے، لیکن پھر جب ان کو یہ بات سمجھ آئی اور ریئلائز ہوئی یہ بات، تو اب وہ ممالک جو ہے بیشتر ممالک، اب روس اور یوکرین کو اگر ہم ایک سائٹ پہ رکھے تو مغرب یکجان ہمیں نظر آ رہا ہے. تو اگر ان کے بیچ میں صلح کی بات ہو سکتی ہے یا صلح کا جو ایک تاثر ہے وہ برقرار رہ سکتا ہے، تو ہم تو ایک دوسرے کو ایک امت کا نام دے رہے ہیں، یعنی امت مسلمہ، اور ہم یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ مسلمان جو ہے تمام مسلمان امت مسلمہ ایک جسم کے مانند ہے. تو پھر میرے خیال میں مسئلے حل ہو سکتے ہیں. نہ صرف جو کاروباری معاہدے ہیں اس میں واپسی ہو سکتی ہے تمام ممالک بشمول شام کے، بلکہ اس سے بڑھ کے مزید تعاون کا ماحول بھی بنایا جا سکتا ہے. لیکن اگر ول ہو اور جو ہمارے حکمران ہے، جو مسلمانوں کے حکمران ہے، وہ ذاتی اناؤں سے نکل کر صرف امت کے بارے میں اور اپنی اقوام کے بارے میں اگر وہ واقعی درد دل کا مظاہرہ کریں گے اور اتفاق کو بڑھائیں، معاونت کو بڑھائیں، ایک دوسرے سے تعاون کریں. امریکہ تعاون کرے گا شام سے اپنے فوجی نکالنے میں؟ کیونکہ ابھی
امریکی وائٹ ہاؤس کے جو رابطہ آفیسر ہیں انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ ابھی بھی ہمارے جو فوجی ہیں وہ وہاں تعینات رہیں گے، ان کی وہاں موجودگی بہت زیادہ ضروری ہے۔ کیوں صافی صاحب ضروری ہے ان فوجیوں کی موجودگی، جب تمام ممالک آپسی جو اختلافات ہے وہ بھلا رہے ہوں گے، ان کو ختم کر رہے ہوں گے، بہتری کی طرف جا رہے ہوں گے، تو اگر امریکہ وہاں سے اپنی افواج نکال لے تو یہ بھی صحیح وقت نہیں ہے آپ کو لگتا ہے امریکہ کے لیے ایسا کرنے کے لیے؟ دیکھیں امریکہ بامر مجبوری ہی جہاں جہاں پہ ان کی افواج تعینات رہی ہے، ماضی قریب کی اگر ہم مثالیں دیکھیں، افغانستان کی اگر ہم بات کریں تو تب تک امریکہ وہاں سے جانے کے لیے تیار نہیں تھا، ان کی افواج نکلنے کے لیے تیار نہیں تھی جب ان پہ زمین بالکل تنگ نہیں ہوئی۔ آپ نے عراق میں بھی یہی تاثر، لیبیا کو دیکھ کے، لیبیا کا جب تک انہوں نے مکمل تباہی نہیں پھیری تھی تو تب تک وہاں سے امریکی افواج نہیں نکل رہی تھی۔ اور شام اور یمن، جو اب آپ شام کی بات کر رہی ہیں، وہاں سے اتنی آسانی سے امریکہ نہیں نکلے گا، کیونکہ اگر یہ قربتیں بڑھ رہی ہے اور امریکہ سعودی عرب اور چین ایران کے درمیان اگر تعاون کا ایک ماحول پیدا ہوتا ہے اور میڈییٹر بھی چین ہو، تو امریکہ کسی صورت بھی اگر انہیں شام یا یمن کی سرزمین میسر نہیں آئے گی، وہ اسرائیل میں موجود رہے گا، وہ مشرق وسطیٰ کی کسی اور ملک کو، لیبیا چلا جائے گا، وہ کسی اور ملک میں رہے گا، وہ کویت میں ان کے اڈے آلریڈی موجود ہے، یو اے ای میں ان کی، قطر میں آپ جانتی ہے کہ ان کی ایک بڑی موجودگی، امریکی افواج کی موجودگی وہاں پہ ہیں۔ تو کسی صورت امریکہ جو ہے اس خطے سے، مشرق وسطیٰ سے، وہ نکلنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ایون امریکہ جو ہے افغانستان سے جا چکا ہے، لیکن کیا آپ یہ کنفرم کر سکتی ہے کہ امریکہ کا مفاد یا امریکہ کی جو نظریں ہیں وہ اس خطے سے مکمل طور پر ہٹ گئی ہے؟ ہرگز نہیں۔ انہوں نے مختلف پراکسیز کے ذریعے جو ہے اب بھی ایشیا میں اپنی موجودگی ہے، اور مڈل ایسٹ ان کے لیے انتہائی جو ہے وہ سونے کے انڈے کے مترادف ہے۔ تو کسی صورت مڈل ایسٹ سے امریکہ کا جانا اور امریکی افواج کا مکمل انخلا مجھے نظر نہیں آ رہا آنے والے دنوں میں۔ ٹھیک ہے، ابھی آپ کو مستقبل قریب میں ایسا دکھائی نہیں دیتا ہے۔ اچھا مجھے بتائیے کہ یہ ساری جو چیزیں ہو رہی ہیں خاص طور پر اسرائیل کی جانب سے اور پھر امریکہ کی جانب سے، کہیں نہ کہیں جب ہم پراکسی وار کی بات کرتے ہیں تو ہم یہ جانتے ہیں کہ جب ایسے کچھ ممالک قریب آ رہے ہوتے ہیں جن کے قریب آنے سے کسی ایک خطے کا مفاد جڑا ہوا ہوتا ہے اور کچھ بڑی پاورز کا مفاد نہیں جڑا ہوا ہوتا ہے، تو ان کو دور کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ ایسے ایشوز کریٹ کیے جاتے ہیں، جیسے کہ ابھی آپ نے ایک صحافی کا ذکر کیا تھا جس پر ایک بہت بڑی اگر کہا جائے کہ ایک وہ معاملہ کھڑا ہو گیا تھا سعودی کنگ کو لے کر۔ ہم سبھی جانتے ہیں کہ کیا معاملہ ہوا تھا دونوں ممالک کے درمیان، سعودی اور ترکی کے درمیان۔ اس طرح کی کوئی چیز دوبارہ سے کی جا سکتی ہے ان ممالک کو دور کرنے کے لیے؟ اور کیا یہ تمام ممالک جو اس وقت ایک ٹیبل ٹاک کے لیے تیار ہیں اس چیز کو سمجھ رہے ہیں کہ یہ کیا جا سکتا ہے اور اس سے نمٹنے کے لیے کوئی نہ کوئی حل ہے ان کے پاس؟ دیکھیں حل تو ہر مسئلے کا موجود ہوتا ہے، لیکن ویل کی ضرورت ہے۔ آپ نے امریکہ کی جو ان کی جو نیت یا ان کی جو اسٹریٹجی کی بات کی، تو اگر بالفرض محال ابھی تو بہت یہ بگننگ ہے کہ ایران اور سعودی عرب کے درمیان اگر تعلقات معمول کے مطابق آتے ہیں اور اللہ کرے کہ شام اور یمن میں بھی امن قائم ہو اور فلسطینی مسلمانوں کی جو ہے اذیت میں بھی کمی ہو، اس کے باوجود اگر مشرق وسطیٰ کے تمام مسلمان ممالک واقعی اپنی اوقات میں آ کے قیام امن کے لیے مشترکہ پلیٹ فارم پہ آ جائے اور امن قائم کرنے پہ راضی بھی ہو، اور امن اگر قائم ہو بھی جائے تو تب بھی امریکہ جو ہے اپنی شرارتوں سے اور اپنی جو ان کی جو اپنی ایک جو اپنا ایک ایجنڈا ہے اس سے باز نہیں آئے گا، اور وہ پرشین وہ ایک قول ہے شاید کہ دل بد بہانے بسیار، تو وہ مختلف چھوٹے چھوٹے واقعات کو بھی بہانہ بنائیں گے۔ وہ کبھی انسانی حقوق کا نام دے کے زمین تنگ کر دیں گے، کبھی وہ میڈیا کی آزادی کو جو ہے ان کو یہ چیزیں یاد آ جاتی ہے، اور کبھی وہ جو ہے خواتین کے حقوق کی بات پہ جو ہے وہ اس کو بنیاد بنا کے اپنے ایجنڈے کی موجودگی کے لیے اور آگے بڑھانے کے لیے پھر وہ اقدامات کرتا رہے گا۔ لیکن ہمیں اس بحث میں نہیں پڑنا چاہیے کہ امریکہ کیا سوچے گا یا امریکہ کیا کرے گا۔ ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے یعنی مسلمان ممالکوں نے
کیا کرنا ہے اور ان کی کیا اسٹریٹجی ہونی نہیں، اصل چاہیے؟ میں صافی صاحب اس سے فرق بہت پڑا نا ہمیں. ہماری تو کوئی اسٹریٹجی تھی نہیں. اگر ہم مسلم ممالک کی بات کرتے ہیں اب سے پہلے، تو امریکہ کیا سوچتا رہا ہے، امریکہ کیا کرتا رہا ہے، اس سے بہت سارے ممالک کو بہت زیادہ فرق پڑا ہے. ایون ہم جیسے ممالک کو، پاکستان بہت زیادہ متاثر ہوا ہے. ہم نے 70,000 لوگوں کی جان قربان کی ہے افغانستان کے اس وار کے اندر. لیکن آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ بجائے اس پر سارا فوکس رکھنے کے کہ امریکہ کیا کر سکتا ہے، امریکہ کیا سوچ رہا ہے، اگر ہم اس ساری سوچ سے اور ان کے اس سارے کرنے سے نمٹنے کے لیے پہلے سے اسٹریٹجی بنا کے رکھیں تو یہ زیادہ سود مند ہوگا. مسلم ممالک اگر اس پر یکجان ہو جائیں، متحد ہو جائیں. بہت شکریہ رشید صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. رشید صافی صاحب کا آپ تجزیہ سن رہے تھے. جی، بہت سارے خلیجی ممالک جن کے آپسی تعلقات بہت خوشگوار ہوتے جا رہے ہیں، بہت ہی خوش آئند یہ خبر تھی. ہم نے سوچا کہ ہم ویکینڈ پر ظاہرہ شو نہیں ہوتا ہے میرا، تو بہت ساری جو ڈیولپمنٹ ہے وہ ویکینڈ پر ہوئی، تو ہم نے ضروری سمجھا کہ آج اس پیر کے روز پہلے شو میں اس سارے معاملے کو ضرور ڈسکس کیا جائے. اور صافی صاحب سے بہتر کون گیسٹ ہو سکتا تھا. ہم نے مدعو کیا، تشریف لایا. بہت شکریہ صافی صاحب ایک بار پھر سے آپ کے وقت کے لیے. اچھا جی، ایک جب ہم بات کرتے ہیں کچھ دنیا میں موجود مسائل کی، تو امن اور بے امنی تو ایک بڑا مسئلہ ہے ہی ہے. لیکن ناظرین، غربت اور تنازعات سے تنگ جو افریقی ممالک ہیں، وہاں کے عوام بھی بہت زیادہ پرابلم میں ہیں. یہ عوام اپنی زندگیوں کی بازیاں لگا کر اپنا مستقبل بہتر کرنے کی کوشش میں یورپی ممالک کا رخ کرتے ہیں. لیکن اس کام کے لیے بحیرہ روم کا جو راستہ اختیار کیا جاتا ہے وہ دنیا کا سب سے مشکل ترین سمندری راستہ ہے. اور ہر روز اس راستے سے سفر کرنے والوں کی ہلاکتوں کی خبریں آ رہی ہوتی ہیں. بہت ساری تو ہم اسی شو میں آپ سے ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں. آج بھی افریقی ملک ہے تیونس، اس کے ساحل پر پیش آنے والے افسوسناک واقعے سے ہم آپ کو آگاہ کرنے جا رہے ہیں، جہاں چند گھنٹوں کے دوران دیکھنے میں یہ آیا کہ 2 مسافر کشتیاں ڈوبیں، جن میں 29 افراد کی ہلاکت کی تصدیق ہو گئی ہے. صرف یہی نہیں، گزشتہ 4 روز میں 5 دیگر کشتیاں تیونس سے گزرنے والے بحیرہ روم میں ڈوب چکی ہیں، اور اس کے بعد 67 افراد اب بھی لاپتہ ہیں. ناظرین، سوڈان، مغربی افریقہ اور براعظم کے دیگر حصوں کے لوگ برسوں سے تیونس کو یورپ اور خاص طور پر اٹلی تک پہنچنے کے لیے استعمال کرتے ہیں. اچھا، اب اس سارے معاملے پر اٹلی کے حکام یہ کہتے ہیں کہ صرف گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 2500 کے قریب افراد تیونس کے راستے اٹلی کے ساحل پر پہنچے ہیں. اٹلی کی حکومت کی بات کریں تو وہ خبردار کرتی رہی ہے کہ یورپ میں پناہ گزینوں کا ایک نیا بحران پیدا ہو سکتا ہے. اس سے نمٹنے کے لیے اور غیر قانونی پناہ گزینوں کو روکنے کے لیے فرانس کے ساتھ مل کر ایک منصوبے پر کام کیا جا رہا ہے. تیونس کا جو راستہ ہے، اس راستے سفر کرنے والوں میں اتنا بڑا اضافہ کیوں ہوا ہے؟ اٹلی کی حکومت پناہ گزینوں کو روکنے کے لیے کیا اقدامات کرنے جا رہی ہے؟ اور یہ جو حادثہ یا 2 کشتیوں کے ساتھ ہوا ہے، اس میں اب تک کیا اپڈیٹس ہیں؟ یہ ساری چیزیں ہم نے آج ایک رپورٹ میں سموئی ہیں، آپ کو دکھائیں گے. تیونس کے ساحل کے قریب 2 کشتیاں ڈوبنے کے تازہ واقعے میں اب تک 29 افراد کی ہلاکت کی تصدیق ہو گئی ہے. تیونس کوسٹ گارڈز کا کہنا ہے کہ انہوں نے اتوار کو ملک کے ساحل کے قریب چند گھنٹوں کے فرق سے الٹنے والی کشتیوں سے افریقی ممالک سے غیر قانونی طریقے سے یورپ جانے والے 29 افراد کی لاشیں نکال لی ہیں، جبکہ وسطی مشرقی ساحل سے مختلف افریقی قومیتوں کے 11 شہریوں کو کشتیوں کے ڈوبنے کے بعد بچا لیا گیا. تیونس کے نیشنل گارڈ کے مطابق کشتیاں بحیرہ روم کے خطرناک راستے سے اٹلی جا رہی تھیں. پناہ گزینوں کے مسائل پر نظر رکھنے والی تیونس کی ایک NGO کا کہنا ہے گزشتہ 2 دنوں کے دوران اس راستے سے جانے والی 5 کشتیاں الٹ گئیں، جس کے نتیجے میں 67 افراد ابھی تک لاپتہ ہیں. رپورٹس کے مطابق کشتیوں میں گنجائش سے زیادہ افراد سوار تھے، اس لیے کشتیاں ہواؤں اور پانی کے تھپیڑوں کو برداشت نہیں کر پائیں اور الٹ گئیں. اس سے قبل رواں سال فروری میں بھی اٹلی کے ساحل پر کشتی الٹنے کا واقعہ پیش آیا تھا، جس میں 59 اموات ہوئی تھیں، جن میں پاکستانی افراد بھی شامل تھے. عالمی میڈیا رپورٹس کے مطابق تیونسی شہریوں کے علاوہ سوڈان کے علاقے، مغربی افریقہ اور براعظم کے دیگر حصوں میں غربت اور تشدد سے بھاگنے والے لوگ برسوں سے تیونس کو یورپ تک پہنچنے کے لیے استعمال کرتے ہیں. انٹرنیشنل آرگنائزیشن فار مائیگریشن کے مطابق تنازعات یا غربت سے تنگ لوگ تیونس کے ساحلوں سے کشتیاں لے کر یورپ کی طرف جانے پر اتنے مجبور ہو جاتے ہیں کہ وسطی بحیرہ روم، جو کہ دنیا میں نقل مکانی کا سب سے خطرناک راستہ ہے، اسے اختیار کر کے اپنی جان کی بازی لگانے سے بھی گریز نہیں کرتے. تیونس سے ہجرت کرنے والوں کی تعداد میں اضافہ ایک ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب گزشتہ ماہ صدر قیس سعید نے اپنی ایک تقریر میں
सब सहारा अफ्रीकी ममालिक पर ट्यूनिस में जराइम की लहर पैदा करने का इल्जाम लगाया था। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस बयान के बाद ट्यूनिस भर में मुहाजिरीन के खिलाफ नफरत में इजाफा देखा जा रहा है, जिसकी वजह से मुल्क छोड़ने वाले पनाह गुज़ीनों की तादाद में भी इजाफा होता चला जा रहा है। दूसरी तरफ इटली की हुकाम का कहना है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान ट्यूनिस के रास्ते इटली के साहिल पर 2500 पनाह गुज़ीन पहुंचे हैं। इटली की सख्त दाएं बाजू की वजीर आजम जॉर्जिया मेलोनी ने खबरदार किया है कि ट्यूनिस के संगीन माली मसाइल की वजह से यूरोप की तरफ हिजरत की लहर बढ़ने का खतरा पैदा हो रहा है। उन्होंने शुमाली अफ्रीकी मुल्क में इतालवी और फ्रांसीसी वज़राए खारजा पर मुश्तमिल एक मिशन के मंसूबे की भी तस्दीक की, जो कि गैर कानूनी मुहाजिरीन को रोकने के लिए काम करेगा। कुछ बात करेंगे रूस और यूक्रेन तनाज़े की, जिसके बाद मुल्क सख्त माशी सूरत हाल से गुजर रहे हैं। नाज़रीन, महंगाई के बायस आए रोज़ किसी न किसी यूरोपीय मुल्क में मुजाहरे हो रहे होते हैं, जिनसे हम आपको आगाह भी करते रहते हैं। आज जिस मुल्क में पहिया जाम हड़ताल हुई वो यूरोप की सबसे बड़ी मईशत है। दुनिया की GDP में एक बड़ा हिस्सा इस मुल्क का है, लेकिन यहाँ भी पब्लिक सेक्टर मुलाजिमीन महंगाई से तंग आ चुके हैं। जी हाँ नाज़रीन, बात कर रही हूँ मैं जर्मनी की, जहाँ एयरपोर्ट्स, बसेस और रेलवे स्टेशन की मुल्कगीर हड़ताल की गई है, जिसकी वजह से हफ्ते के आगाज़ में ही लाखों लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। एयरपोर्ट एसोसिएशन का अंदाज़ा है कि फ़ज़ाई ऑपरेशन मुअत्तल होने से हज़ारों फ़्लाइट्स मनसूख हुई हैं, 4 लाख के करीब मुसाफिर मुतासर हुए हैं। इससे कबल फरवरी में भी एयरपोर्ट हमले की हड़ताल की वजह से 2300 फ़्लाइट्स कैंसिल की गई थी। हालिया हफ्तों में हेल्थ केयर और तालीम समेत दीगर शोबों के मुलाजमीन के वॉकआउट में भी इजाफा होता चला जा रहा है। अच्छा, ये जो ट्रेड यूनियंस हैं ना, ये हमें यहाँ ये कहती मिलती हैं कि मुल्क में महंगाई की शरह जो है वो 9.3% तक पहुँच चुकी है और इसी वजह से तनख्वाहों में 10% से ज़ायद इजाफे का मुतालबा किया जा रहा है। लेकिन ज़ाहिर है हुकूमत इसे मानने से इनकार करती आ रही है। लेकिन इस इनकार के बाद और ये जो सारी हड़तालें और ये जो मुजाहरे किए जा रहे हैं, इसके बाद वहाँ पर अब सिचुएशन बनती क्या दिखाई देती है? क्या इन मुजाहरों के बाद, क्या इन मुजाहरीन के बाहर निकलने के बाद, इतनी बड़ी तादाद में एहतजाज करने के बाद हुकूमत को कुछ असर होता दिखाई देता है? कोई ना कोई मुतालिबा इनका, चले उतने फ़ीसद ना सही जितने फ़ीसद ये लोग डिमांड कर रहे हैं, किसी हद तक कोई सैलरी बढ़ाई जा सकती है, इन मुजाहरों को रोका जा सकता है? मुजाहरीन इस पर क्या कहते हैं, क्या उनकी राय है? ये सारी चीज़ें हम आपको एक रिपोर्ट में दिखा रहे हैं जर्मनी की सिचुएशन पर। फ्रांस बरतानिया के बाद जर्मनी में भी हड़तालों का सिलसिला शुरू हो गया है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट के मुलाजमीन की हड़ताल के बायस बसों, ट्रेनों और हवाई जहाजों की आमदोरफ्त का सिलसिला बंद हो गया, जिससे मुसाफिरों को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ा। ये हड़ताल जर्मनी में एक तवील अरसे से जारी तनख्वाह में इजाफे के मुतालबे के तनाज़े का हिस्सा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक हड़ताल से जर्मनी का रेल का निज़ाम मुकम्मल तौर पर मफलूज हो गया। रेलवे यूनियन के मुताबिक 30,000 से ज्यादा रेलवे मुलाजमीन हड़ताल में शामिल थे, जिसके बायस तवील फासले वाली ट्रेनों और मकामी पब्लिक ट्रांसपोर्ट को भी मुतासिर किया। पब्लिक ट्रांसपोर्ट की हड़ताल की वजह से सड़कों पर आम गाड़ियों की बड़ी तादाद की आमद की वजह से ट्रैफिक जाम की सूरत हाल पैदा हो गई। आवाम को अपने कामों और बच्चों को स्कूलों और कॉलेजों में वक्त पर पहुंचने में बहुत ज्यादा ताखीर का सामना करना पड़ा। ट्रांसपोर्ट के अमले की हड़ताल की वजह से मुल्क भर में हजारों फ्लाइट्स कैंसिल की गई। 4 लाख से ज्यादा मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। बरतानवी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रवां साल फरवरी में भी एयरपोर्ट अमले की हड़ताल के बायस 2300 से ज्यादा फ्लाइट्स कैंसिल की गई थी। हालिया हफ्तों में चाइल्ड हेल्थ केयर, तालीम समेत दीगर पब्लिक सेक्टर की जानिब से भी वॉकआउट किए गए हैं। मजदूर यूनियन समेत दीगर पब्लिक सेक्टर अहलकार की तरफ से तनख्वाहों में 10.5% इजाफे का मुतालबा किया जा रहा है, जिसे हुकूमत अभी तक मानने से इनकार कर रही है। मुजाहिरीन का मुतालबा है कि मुल्क में बढ़ती महंगाई की लहर में हर चीज खरीदना महंगा हो गया है। महंगाई के तनासुब से तनख्वाहों में इजाफा किया जाए। जर्मनी की 2 बड़ी ट्रेड यूनियन की तरफ से इस हड़ताल में मुकम्मल हम आहंगी के मुजाहरे का मुतालबा किया गया था। दोनों यूनियन के इस हफ्ते पब्लिक सेक्टर के आजरों के साथ बातचीत ज़ेरे इल्तवा है,
जबकि जर्मन सिविल सर्विस फेडरेशन यूनियन के साथ वफाकी हुकूमत और म्यूनिसिपैलिटी के नुमाइंदों के साथ बातचीत का एक नया दौर आज से शुरू होने जा रहा है। मुल्क की वजीर दाखिला नैन्सी ने कहा है कि हुकूमत को मालूम है कि बहुत से लोग महंगाई और तवानाई की बढ़ती कीमतों से परेशान हैं। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि इस हफ्ते तनख्वाहों में इजाफे के हवाले से एक मुआहदा तय पा जाएगा। रिपोर्ट आपने देखी, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम में इतना ही। कल मेरी आपसे दोबारा मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और जाते जाते हमारा स्पेशल सेगमेंट चलते चलते ज़रूर देखिएगा। अल्लाह के बाद। अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में एक खुदकुश हमले में 6 शहरी हलाक और 12 जख्मी हो गए। वजारत दाखिला के तर्जुमान ने सोशल मीडिया पर जारी बयान में बताया कि धमाका वजारत खारजा के करीब हुआ। जख्मियों में 3 तालिबान एहलकार भी शामिल हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक खुदकुश हमलावर हदफ तक पहुंचने में नाकाम रहा और सिक्योरिटी एहलकारों की फायरिंग में मारा गया। खबर एजेंसी के मुताबिक 6 माह में अफगानिस्तान के वजारत खारजा के दफ्तर पर ये तीसरा बड़ा हमला है। राहुल गांधी की नाअहली मोदी के लिए बड़ा दर्द-ए-सर बन गया। अपोजिशन जमात कांग्रेस की जानिब से पार्लियामेंट के अंदर और बाहर बीजेपी को टफ टाइम दिया जा रहा है। भारतीय मीडिया के मुताबिक अपोजिशन अरकान ने राज्य और लोकसभा में भरपूर एहतजाज किया और काले कपड़े पहनकर इजलास में शरीक हुए। कांग्रेस के अरकान ने पार्लियामेंट के बाहर गांधी के मुजस्मे के साथ खड़े होकर भी एहतजाज रिकॉर्ड कराया और मोदी के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। राज्यसभा में अपोजिशन के अरकान ने अडानी के मामले पर भी हंगामा किया, जिसके बाद इजलास को मुलतवी करना पड़ा। यूरोपीय मुल्क फ्रांस भी चीनी एप्लीकेशन टिकटॉक पर पाबंदी लगाने वाले ममालिक की फहरिस्त में शामिल हो गया। फ्रांस की पब्लिक सेक्टर ट्रांसफॉर्मेशन और सिविल सर्विसेज की वजारत की जानिब से जारी बयान के मुताबिक सरकारी मुलाजमीन के फोन पर टिकटॉक समेत दीगर एप्लीकेशंस के इस्तेमाल पर पाबंदी होगी। हुकूमत की तरफ से आयद की गई पाबंदी पर फौरी अमल दरामद किया जाएगा। आलमी पाबंदियों के बावजूद शुमाली कोरिया की जानिब से मिसाइल तजुर्बात जारी हैं। जनूबी कोरिया की फौज ने तस्दीक की है कि शुमाली कोरिया ने मशरकी साहिल से कम फासले तक मार करने वाले 2 बैलिस्टिक मिसाइल फायर किए हैं, जो जापान के खसूसी इख्तिसादी जोन से बाहर गिरे। तजुर्बात ऐसे वक्त किए गए हैं जब अमरीकी तैयारा बरदार जहाज जनूबी कोरियाई बंदरगाह पर लैंड करने वाला है। जनूबी कोरिया के जॉइंट चीफ्स ने शुमाली कोरिया के बार बार मिसाइल दागे जाने की सख्त मजम्मत करते हुए कहा कि शुमाली कोरिया की इश्ताल अंगेजी का भरपूर जवाब देने के लिए तैयार हैं। जनूबी अफ्रीका के मैथ्यू बियर्स और अमेरिका की क्रिस्टोफर बुलेंस की जोड़ी ने केप एप माउंटेन बाइक रेस अपने नाम कर ली है। साइकिलिस्ट ने 7 मराहिल के दौरान 650 किलोमीटर का सफर तय किया और 15,000 मीटर से जायद के चढ़ाइयों पर भी अपनी हिम्मत और बर्दाश्त का इम्तहान दिया। रेस के 7वें और आखिरी मरहले में जॉर्ज एगर और ल्यूकिस बाम की जर्मन जोड़ी कामयाब रही। ताहम मजमूई बर्तरी की वजह से मैथ्यू बियर्स और क्रिस्टोफर ल्यूएंस की जोड़ी फाते रही। खवातीन की रेस में आखिरी मरहला एस्टोनिया की मोनिका योलियाना और कोलंबिया की कैल्ड्रेन मार्टिनर्स के नाम रहा।